बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पिछले कुछ अरसे से जनरल रिटायर फैज हमीद के खिलाफ मुसलसल इल्जामात की बौछार की जा रही है। मीडिया के अंदर भी उनके हवाले से यकतरफा खबरें चलाई जा रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ से उनकी तरफ से चूंकि जवाब नहीं आया, और अब आपको इल्म है टॉप सिटी के मालिक के मुबैना जो अगवा, तशद्दुद और वहां से कुछ चीजों का चोरी करना, इस तरह के इल्जामात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर पहुंचे, और आज जनरल फैज हमीद ने बिल आखिर इस पर खामोशी तोड़ी है और उन्होंने जवाब दिया है। क्या जवाब दिया है इस पर भी हम बात करेंगे। साइफर केस की आज अडयाला जेल के अंदर क्या बड़ी समाअत हुई है। आज कुछ जज साहब ने इमरान खान के हक में भी आज रिलीफ दिया है। ये रिलीफ क्या है ये भी आपको बताना है। और जमान पार्क से पुलिस अपने साथ क्या लेकर गई, और इमरान खान ने क्या चीज मांगी है जज साहब से, ये भी आपको बताऊंगा। मौलाना फजल रहमान कुछ अरसा कबल थाईलैंड के विजिट पर गए थे, और थाईलैंड आपको इल्म है कि उसकी इंडस्ट्री क्या है। और अब वो कतर गए हैं, और कतर उन्होंने वैसे तो गजा के अंदर पहुंचना था, जिस तरह अनाउंसमेंट आई थी, खबर साले जफर साहब ने दी थी, लेकिन ये जो कतर का पुरस्कार दौरा है, इस पर भी कुछ सवालात उठे हैं, उन पर बात करेंगे। उम्मीद है आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। फजल रहमान एक मजहबी शख्सियत है और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर वो सफर करते रहते हैं, लेकिन हमने देखा है कि पिछले एक उनका जो विजिट है थाईलैंड का, वो बड़ा पुरस्कार था। वहां कोई दावत तबलीग और इस तरह का भी बगैर काम नहीं था, वो रिलैक्स करने के लिए गए थे। और क्यों गए थे इसकी जो ज्यादा वजाहत है वो भी जारी नहीं की गई, लेकिन अब वो चूंकि जब साले जफर साहब ने ये खबर दी थी कि वो गजा पहुंच पहुंच रहे हैं और फलस्तीनियों की मदद के लिए, तो ऐसे लग रहा था कि ये जो तासर है कि जो उलमा हजरात हैं वो अपनी औलादों को जिहाद से दूर रखते हैं और खुद जिहाद से दूर रहते हैं, लेकिन जो अवाम के बच्चे हैं या अवाम है उनको इस हवाले से बड़ी तरगीब देते हैं। ये कुरान मजीद का हुक्म है, तरगीब देनी चाहिए, इसके अंदर तो दूसरी राय नहीं है। लेकिन ये तासर खत्म होगा, और फजल रहमान साहब तो खुद गजा पहुंच रहे हैं, लेकिन मैंने उस वक्त भी बताया था कि वो गजा कैसे पहुंच सकते हैं जबकि इसराइल का वहां पे पासपोर्ट चलता है बुनियादी तौर पे, और इसराइल जो है उसको पाकिस्तान ने तस्लीम ही नहीं किया हुआ। वो लुबनान पहुंच सकते हैं, वो जो बॉर्डर साथ मिलता है सीरिया का, जो सीरिया कह रहा हूँ, ये मिस्र का, तो वहां वो पहुंच सकते हैं। लेकिन ऐसे कैसे होगा। लेकिन वो कतर पहुंचे और कतर के अंदर हमास की लीडरशिप है, उन्होंने जो है वो वहां मुलाकात की, और मुलाकात के अंदर वो जिस तरह मुस्करा रहे थे इस पर भी ज़ाहिर है लोगों ने कहा। लेकिन अब ये आमिर मतीन साहब के प्रोग्राम के अंदर एक डिस्कशन हुई है, वो आपके सामने रखना है। वो लिखते हैं, ये सहाफ़ी फारूक अकदस हैं जिन्होंने पहले थाईलैंड के हवाले से भी खबर दी थी। उन्होंने कहा कि हम जब परवेज मुशर्रफ के साथ गए थे तो हमें ये तारफ करवाया गया था, ये जो यहाँ पे कतर के हवाले से, कि यहाँ CIA का एक बड़ा हेडक्वार्टर है, और हमें वहां दिखाया गया। सैफ और रहमान भी आजकल कतर में ही होते हैं, मुझे नहीं पता कि वो वहां क्या कर रहे हैं। वो कहते हैं हमास का भी शायद वहां पर सिस्टम है, इसका मुझे मालूम नहीं, हमें इस किस्म की कोई खबर नहीं आई कि उनके वहां जाने का जवाब पैदा होता है। फारूक अकदस नामी सहाफी कहते हैं कि वापस आकर उन्होंने ये जरूर कहा है कि मुस्लिम लीग नून से हमारा इंतखाबी इत्तेहाद होगा। अब ये उन्होंने सवाल ये उठाया है कि मौलाना फजल रहमान का दौरा गजा भी थाईलैंड के निजी दौरे की तरह पुरस्कार है, और दौरा थाईलैंड की खबर जो जिस साफी ने ब्रेक की उसी ने ये भी बात की है। फिर आमिर मतीन साहब ने कहा, इस पर कहा कि वैसे मौलाना थाईलैंड क्या करने गए थे, कोई सफारती या सियासी मकासद। मैंने फारूक अकदस से तफसील पूछना मुनासिब ना समझा, मगर पूछना चाहिए था। उनका मजीद कहना था कि अगर उनको ये मालूम था कि मौलाना थाईलैंड गए हैं तो उनके दौरे की तफसीलात भी बता देते। तो वहां पर चूंकि जो थाईलैंड ज़ाहिर लोग जाते हैं, तो उसके पीछे बहुत सारी और चीजें जो है वो डिस्कशन के अंदर चलती है। तो अभी तक जो तफसीलात हैं कतर के विजिट की, हमास के जो लीडर्स हैं उनसे मुलाकात के अलावा सामने नहीं आई, और वहां पर जो जिस तरीके के मामलात होते हैं कतर के विजिट के अंदर भी, अब इस पर ज़ाहिर सवालात उठाए गए हैं। बहुत सारी चीजें हैं जो इस वक्त मेरा कहना मुनासिब नहीं है, मैं माजरत खा हूँ। दूसरी तरफ आज साइफर केस की समाअत हुई है अडयाला जेल के अंदर। एक तो आज जो है वो अदालत ने एक मेहरबानी की है कि वो जो छोटे कमरे के अंदर समाअत होती थी, छोटे कमरे की बजाय कम्युनिटी हॉल है बड़ा, जहां पर 200-300-400 लोगों की गुंजाइश है,
اس کے اندر جو ہے وہ عدالت کو شفٹ کر دیا گیا ہے۔ دوسرا، عدالت نے اجازت دے دی ہے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی دونوں کی جو فیملیز کے 5 ممبران ہیں وہ اب سماعت براہ راست سن سکیں گے۔ صحافیوں کو ابھی اجازت نہیں دی گئی، کب دی جاتی ہے یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے۔ لیکن دوسری طرف آج جو وکلاء ہیں وہ آج پیش نہیں ہو سکے، چونکہ سلمان صفدر ایڈوکیٹ نے آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو پرویز مشرف غداری کیس ہے اور جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ کالعدم قرار دیا تھا اس کے خلاف جو اپیل ہے اس کے اندر پیش ہونا تھا۔ شاہ محمود قریشی کے جو وکیل صاحب ہیں ان کی طرف سے بھی جو ہے وہ آج غیر حاضری لگائے گی، تو ایک کلرک جو ہے وہ پہنچے اور انہوں نے بتایا کہ جج صاحب آج وکلاء اویلیبل نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف جو ہمارے پروسیکیوٹرز ہیں، شاہ خابر ہیں یا باقی، وہ بڑے جلدی کے اندر ہے، وہ کہتے ہیں جی اب اگلی سماعت پر ہم 3 کی بجائے 6 گواہ پیش کریں گے۔ ٹوٹل 28 گواہان ہیں سائفر مقدمے کے اندر، جس میں سے 26 جو ہے ان کی گواہیاں وہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ پیش کرنی ہے استغاثہ نے۔ تو وہ بتاتے ہیں شاہ خابر کے اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے بتایا کہ وکلاء صفائی کی عدم دستیابی کے باعث اب یہ 14 نومبر تک یعنی منگل تک یہ سماعت ملتوی ہوئی ہے۔ 6 گواہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے کرنا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ ان اگلے 3 ہفتوں کے اندر یہ کیس جو ہے اس کو کنکلوڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن ایک بات جو آج عمران خان صاحب نے بتائی ہے اس کے اندر جو ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں، وہاں بتایا عمران خان نے جج صاحب کو کہ میری ایک چیک بک جب پولیس نے ریڈ کیا زمان پارک پر تو وہ ساتھ لے کر گئے ہیں، فائنینشیل معاملات ہیں اور مجھے وہ چیک بک چاہیے۔ اس پر جو جج ابو الاسرار ذوالقرنین ہیں انہوں نے کہا کہ آپ کو یہ پراپر درخواست پہلے دینی چاہیے تھی پراپر فورم پر، لیکن اب ہم جو ہے اس کی تفصیلات منگوا لیتے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب نے اپنے جو بیٹے ہیں قاسم اور سلمان، ان سے جو گفتگو ہے ٹیلی فونک واٹس ایپ کے ذریعے جو کال ہے اس کی ڈیمانڈ کی۔ اس پر انہوں نے کہا کہ جیل مینول کے مطابق ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس طرح جو ہے وہ زیادہ کال کرنے کی سہولت نہیں ہے پاکستان کے اندر جو رولز ہیں اس کے مطابق، لیکن پھر بھی ہم اس کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج اس حوالے سے پیش رفت ضرور ہوئی ہے کہ جو فیملی کے ممبران ہیں ان کو اجازت مل گئی ہے، 5 ممبران کو بھی، اور بڑا جو کمرہ عدالت ہے وہ اب جیل کے اندر بنا دیا گیا ہے۔ صحافیوں کو بھی ممکن ہے آئندہ جو سماعت ہے اس پر اگر اجازت دے دی جاتی ہے تو یہ ایک بہت بڑی جو پیش رفت ہے وہ اس معاملے کے اندر ہوگی۔ اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ آپ نے دیکھا کہ 2 دن پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک بڑی سماعت ہوئی۔ لوگوں کو توقع یہ تھی کہ جنرل ریٹائر فیض حمید جو ہے ان کے خلاف جو قاضی فائز عیسیٰ اور نون لیگ کا جو ان کے حوالے سے خیالات ہیں اور وہ ان کے خلاف کوئی بڑا حکم جاری کریں گے، لیکن ظاہر ہے اگر جنرل ریٹائر فیض حمید پر کوئی معاملہ آتا ہے جیسے فیض آباد دھرنے کا معاملہ ہے یا کوئی اور جو الزامات لگائے جاتے ہیں، تو یہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ جنرل جو باجوہ ہیں وہ اس سے بچ جائیں گے۔ حالانکہ لوگ صرف سنگل آؤٹ کر کے جنرل فیض حمید کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ جنرل باجوہ کے ساتھ چونکہ بعد میں معاملات یس ہو گئے تو ان کا نام اب جو ہے وہ نہیں لیا جاتا اس طریقے سے۔ اب یہ چونکہ ایک بہت بڑا سنگین الزام تھا اور اس پر ابصار عالم صاحب نے پوری تفصیلات بھی لکھی تھی پہلے۔ قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت کے اندر ٹاپ سٹی کا جو مالک ہے معید صاحب، ان کا یہ معاملہ پہنچا۔ یہ بات کہاں تک درست ہے؟ یقیناً ہمارے ملک کے اندر جو آج کل ہو رہا ہے تو پہلے اگر اسی طریقے سے کچھ لوگوں کے ساتھ یقیناً ہوا ہے تو وہ اس کو تفتیش تحقیقات آزادانہ ہونی چاہیے۔ اور رینجر کیوں جاتی ہے اس طرح کے آپریشنز کے اندر، اور کیا کوئی بڑا دہشت گرد تو وہ نہیں تھا؟ جو انہوں نے سوالات اٹھائے وہ یقیناً بہت بڑے ہیں، لیکن چونکہ یک طرفہ دور کر میڈیا کے اندر جو ہے وہ الزامات آتے ہیں اور ان پر بات ہوتی ہے، لیکن جنرل فیض حمید نے پہلی مرتبہ، عدیل سرفراز صاحب ہیں، یہ جو ہے وہ سنو نیوز کے صحافی ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ ان کے ساتھ جنرل ریٹائر فیض حمید کی جو فیملی ہے ان کا رابطہ ہوا ہے، اور انہوں نے چونکہ ریٹائر جنرل ہیں اور ابھی وہ سیاسی حوالے سے یا کسی قسم کا اوپنلی جو بیانات ہیں ان کی طرف سے نہیں آ سکتے، اور انہوں نے بتایا ہے فیض حمید صاحب نے کہ میں اس پر اپنا جو موقف ہے وہ دوں گا، جتنی ضرورت ہوگی عدالت کو، کسی انویسٹیگیشن ایجنسی کو، جہاں بھی مقدمہ ہوگا اس کو فیس کروں گا۔ اور یہ جو معید صاحب نے دعویٰ کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کا ISI پر جو الزامات ہیں وہ غلط ہے۔ ISI نے اس طرح کا کوئی آپریشن نہیں کیا تھا، یہ سول اداروں کا آپس کے معاملات تھے۔ انہوں نے جس بنیاد پر بھی کیا ہے یہ ان سے پوچھنا چاہیے جو اس وقت حکومت ظاہر ہے نون لیگ کی تھی، اور وزیر داخلہ جو ہے وہ اس وقت چودھری نثار تھے، اور انہوں نے
इस मामले को देखा भी था, और इस पर वो कहते हैं कि हमारे ऊपर जो इल्जामात हैं वो बेबुनियाद है, और इस मामले के अंदर जहां भी हुआ वो मैं अपने आप को पेश करूंगा। और ये भी बताया उन्होंने कि कुछ अरसे से जो है वो यकतरफा तौर पर मेरे खिलाफ इस तरह का एक बयानात जो है वो दिए जा रहे हैं जिनके अंदर कोई हकीकत नहीं है, और कहीं नीचे अदालत में इन्वेस्टिगेशन के अंदर या ऊपर किसी अदालत के अंदर जहां भी मुझे बुलाया जाएगा मैं अपना खुलकर मौक़िफ़ रखूंगा। लेकिन चूंकि ये जो दरखास्त है इसके अंदर निपटा दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने और प्रॉपर फोरम से रजू करने की हदायत दी गई है, तो इससे लगता यह है कि किसी भी बड़े जर्नल का जो एहतसाब है या जो दावे किए जा रहे हैं वो उस तरीके से मामलात शायद जो है वो आगे नहीं बढ़ेंगे। देखते हैं अब इस पर जनरल फैज हमीद को कोई इदारा बुलाता है या नहीं। इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।